अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं राजा शहजाद हमीद। आप देख रहे हैं FB न्यूज़ और मैं अपने प्रोग्राम आपकी आवाज़ शहजाद राजा के साथ हाजिर हूं। नाजरीन, आज हम एक ऐसे शख्स की आवाज़ बनने जा रहे हैं जो कि मजलूमियत की इंतहा को पहुंच चुका है। खलील अहमद मेरी मुराद है। ये ढोक काजी ढोक जेक अड्डा है, उसके साथ मुलक्का एक जगह है। ढोक काजी यहाँ के रहायशी हैं। इनके साथ क्या मसला पेश आ रहा है, अंधेर नगरी चौपट राज, अगर मैं यहाँ पे कहूँ तो ये बिल्कुल वही कलमात यहाँ पे 100% फिट आते हैं। यहाँ पे ये इनकी अपनी जगह है, इनकी ज़ाती जगह है, इनके नाम पे जगह है। ये बंदा आर्मी से रिटायर्ड होता है और यहाँ आके अपनी वो जो जमा पूंजी है वो लगा के अपने मकान बना रहा होता है। और कुछ शर पसंद अनासर जो कि अपने पैसे के बलबूते पे, अपने सोर्स के बलबूते पे वो ऐसा काम करते हैं कि उनकी दीवारें गिरा देते हैं। स्टे के बावजूद उसकी जो मटेरियल है उसको तोड़ फोड़ देते हैं। उसके जो वहाँ पे चरपाइयाँ और दीगर चीज़ें हैं वो उठा के कुएं में फेंक देते हैं और पुलिस आती है, वो इसी का दरवाज़ा खटखटा के इसी को हरासा करती है। ये एक बड़ी जो वो हैरत अंगेज दास्तान है और ये बड़ी एक रोंगटे खड़े कर देने वाली ये इस 2021 चल रहा है और इस दौर में भी ये चीज़ें यहाँ पे दोहराई जा रही हैं। इस बंदे को किडनैप किया जा रहा है, बाद अज़ां इसको छोड़ा जा रहा है, इसको धमकियां दी जा रही हैं। जब ये पुलिस के पास जाता है इसकी सुनवाई नहीं हो रही। हम खलील से जानते हैं कि मज़ीद ये क्या कहना चाहते हैं और ये आला हुकाम से क्या अपील करना चाहते हैं, इनके साथ क्या मामलात पेश आ रहे हैं, या हम इनकी ज़बानी आप तक पहुँचाते हैं। जी खलील बताइएगा। ये मेरी जगह, मेरी ज़ाती जगह है और ये मेरे वालिद साहब की विरासत से मुझे मिली है। और यहाँ पे मैं फ़ौज से रिटायर होकर यहाँ पे मैं आया था अपना कोई बिज़नेस करने के लिए, मकान बनाने के लिए। मैंने मकान शुरू किए हैं तो अबरार अहमद, अब्दुल सत्तार नामी लोग जो हैं ये तादाद में भी मुझसे ज़्यादा हैं और पैसे में भी मुझसे ज़्यादा हैं। वो आए हैं, मेरी दीवारें उन्होंने गिराना शुरू कर दी। पहले उन्होंने मुझे मारा है, कभी मेरे भाई को मारे हैं, कभी मेरी वालदा और मेरी कभी बीवी को मारते हैं। उस दिन मैं रात को इधर अपने मटीरियल की रखवाली के लिए सोया हुआ था तो 2:30 बजे उन्होंने 2 वीगो डाले मंगवाए, बंदे आए, ये खुद भी आए साथ और मुझे यहाँ से उठा के ले गए। मेरे मोबाइल, मेरे पैसे निकाल लिए और मुझे तकरीबन सैकलाबाद से आगे जाके छोड़ा उन्होंने। पीछे जब पुलिस पर हमने रबर टच कराई है तो पुलिस कहती है कि ये सारा ड्रामा कर रहे हैं। वो अभी भी कह रहे हैं कि ये सारा ड्रामा है, ये झूठ बोल रहे हैं। और आए दिन पुलिस वाले हमारे घर आके हमारा दरवाजा खटका हरासा करते हैं कि आओ भाई आपके खिलाफ दरखास्त हुई है, आप मोबाइल दो। कभी हम पे मोबाइल डाल रहे हैं, कभी हमारे घर में कूड़ा क्रिकेट फेंक रहे हैं और हमें हरासा कर रहे हैं कि ये लोग इस मुकदमे से पीछे हो जाएं। और ना उन्होंने जो दफ़ा सही लगा रहे हैं, ना नुकसान की, ना मेरे जो है वो जो चोरी हुई है सामान बना उसकी कोई दफ़ा लगाई है। एक मामूली सी दफ़ा लगा के और उन मुलजमों को भी वो बरी कराने के चक्कर में है। उन्होंने पैसे के बलबूते पर रिश्वत उन्होंने दी हुई है। तज़ीम अख्तर है एक औरत जो मेरी चचा ज़ात है और उसके इतने नाज़रीन, आप रुदात सुन रहे हैं खलील की, इनके साथ ज़्यादती हो रही है। जब हमें कंप्लेन की गई हम यहाँ पे पहुँचे इनकी रुदात सुनने के लिए। कुछ मुअज़्ज़िज़ीन इलाका भी यहाँ पे मौजूद हैं, हम इनसे भी जानने की कोशिश करते हैं और असल हक़ाइक़ तक पहुँचने की कोशिश करते हैं। इनका क्या कहना है। मेरे साथ ये एक बुज़ुर्ग मौजूद है, हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये इस मामले को कैसे देख रहे हैं और ये इसको क्या देख रहे हैं कि ये इनके साथ किस तरह की ज़्यादती हो रही है और इसका अगर कोई हल है तो वो क्या है। ये इसके साथ ज़्यादती हो रही है। मैं एक 70-80 साल का आदमी हूँ। मैं झूठ बोलने से बहुत गुरेज करता हूँ। रात के 2-2:30 बजे मुझे फ़ोन कराची से आया, रावलपिंडी से आया। बेटे ने इधर, बेटा मेरा होता है एक, 2 बहुएँ हैं। तो मैं सोया हुआ था गांव में, मेरा घर उधर है। मैं रात को इधर भागा भागा आया कि शायद मेरे बेटे के साथ कोई वारदात हो रही है, कोई दुकान तोड़ रहा है या क्या हो रहा है। क्योंकि मेरा बेटा एक कराची है, उसने भी शोर डाला हुआ था। एक आर्मी में है, उस रावलपिंडी, उसने भी शोर डाला हुआ था। जब मैं इधर आया तो इधर कोई चीज़ नहीं थी। वो उन्होंने शोर मचा दिया कि खलील अहमद किधर है, खलील अहमद किधर है, उसको ले गए हैं उठाकर। हम 3 बजे से लेकर सुबह 7 बजे तक इधर बैठे रहे हैं। 1-2 दफ़ा पुलिस वाले आए हैं, उन्होंने आकर हमसे ही पूछा है। एक पुलिस वाला आया है, वो दूर ही खड़ा होकर सवाल करने लगा, गाड़ियों के नंबर कैसे हैं, रंग कैसा है। और मैंने उससे खफकी की कि हमने रंग देखा है ना, उसको देखने दिया। मेरे बेटे के पीछे लग गए हैं। वो अंदर भाग गया और उसने अंदर से जाकर कुंडी लगा ली। ना उसने गाड़ियों के नंबर देखे, ना उसने रंग देखा। वो तो अपने डर गया कि मुझे भी उठा रहे हैं ये। हम जब इधर पहुंचे हैं, काफ़ी आदमी और भी आ गए। हम सारी रात इधर बैठे रहे हैं। कोई ना पुलिस वाला आया
बाद में ना कोई आदमी आया। सूरज गुरूब तलू होने से पहले कुछ देर पहले पता चला कि खलील अहमद जो है वो थाना डुमन के इलाका में है कहीं, उन्होंने उधर से जाकर रिसीव किया, उसको लेकर आए तो पता चला उसके ज़ुबानी के फ़लाँ आदमी ने मुझे उठवाया है और नामालूम आदमियों ने मुझे यहाँ से ले गए हैं। वो उन्होंने नकाब ओढ़े हुए थे, हमें नहीं पता। वो कहते हैं कि इसके खुद आदमी है। ये पुलिस वालों का काम है कि इसकी तस्दीक करना और इंसाफ उसको मुहैया करना, किसी के साथ ज़्यादती नहीं करनी, ना उनके साथ ना इनके साथ। इंसाफ तो ये है, हम भी ये चाहते हैं कि इंसाफ होना चाहिए। इंसाफ होना चाहिए। ये करप्ट निज़ाम कब तक चलेगा? इस करप्ट निज़ाम से हमें कब छुटकारा मिलेगा? पुलिस गर्दी इस तरह की, वो एक बंदे को रिलीफ देने की बजाय, आज इतने दिन गुजर चुके हैं, उसको बजाय रिलीफ देने की उसी को मुजरम ठहरा रही है ये पुलिस। कब तक? इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और पुलिस अगर मौका पे पहुंची है तो वो उस बंदे को बाजियाब कराने के लिए CCTV की मदद लेती। रोड पे जो एरिया बताया गया वहाँ पे CC कैमरे लगे हुए हैं, उनकी फुटेज की मदद लेती, उससे कुछ हासिल करती, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन की जाती। लेकिन वो इन्हीं को हरासा करना ये एक समझ से बालातर है। हमारे साथ एक और भाई मौजूद हैं जो कि ये रिलेटिव हैं खलील के। इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये इस चीज़ को कैसे देख रहे हैं और उन्होंने इस पूरे मामले को कैसे देखा और ये पुलिस के पास गए तो उन्होंने इनको क्या कहा। जी। 8 औरतां आईयां सर जी। सबसे पहले सुबह जिन्हें के डंडे लैके आईयां ने इन्होंने 8 औरतां आईयां और मेरी हमशीरा और पांजनी बीवी को मारने लगियां। हमने आकर छुड़ाया उनसे। उसके बाद फिर इन्होंने मेरे दूसरे भांजे को 2 बजे इन्होंने मतलब पुलिस वालों से मरवाया, कटवाया इधर से, ठीक है, जिसका नाम आम्बर है, आम्बर सवेल नाम है, और मतलूब नाम का बंदा, और अख्तर एएसआई है, और तीसरा कौन है वो नौमान लड़का है, जिन्होंने इधर आकर तशद्दुद किया, इस लड़के को मारा है और तज़ीम अख्तर को खड़ कर मरवाया है, ठीक है। फिर उसको उधर ले गए हैं चौकी पर, उधर जाकर उसको मरवाया उसने। 15,000 रुपया उसने उसकी पॉकेट में डाला है, ठीक है। ये काम इधर चल रहा है, रिश्वत ये दे रहे हैं, मतलब थाने डुमन तक इन्होंने पैसा दिया है। ये जो मामला आप अभी बता रहे हैं कि वो औरतें आई हैं, उन्होंने मारा है और वो पुलिस वालों ने आके यहाँ पे मारा है, तशद्दुद किया है, ये इनके खलील के अगवा के पहले की बात है या बाद की बात है? पहले की बात है। ये सुबह की खलील तारीख पर गया हुआ था, स्टे की तारीख सी खलील तारीख पर था, और इधर औरतें आई हैं। इधर मेरी बहन और मेरे भांजे की बीवी थी, सामान की रखवाली कर रहे थे। सामान सारा मटीरियल इधर पड़ा था। सारियाँ पुलिस वालों का क्या काम है? सीमेंट उठा कर लेकर जाना, औजार उठा कर लेकर जाना। ये वो मतलूब नाम का बंदा है जो उस औरत के घर में 24 घंटे उसकी गलत किस्म के मतलब तलकात हैं, उसके घर में बैठते हैं 24 घंटे। ये चौकी ये मतलूब कौन है? ये मतलूब सिपाही है, मुलाजिम है चौकी का। ये मुल्हाल मुगला चौकी का मुलाजिम है मतलूब? जी जी, मतलूब मुलाजिम है इधर, और एएसआई अख्तर है। मतलूब के रास्ता सारा पैसा देना होया, ठीक है। उसके बाद फिर इन्होंने शाम को लड़का आया इधर, वो सच के अपने सामान ही देखभाल कर रहा सी। फिर उसने मगरे लगे, फिर हम गए हैं। उसने पहले जो पुलिस वालों ने मारा है उस वक्त भी उसने MRI कटाई है, डॉक्टर के पास गया है। दोबारा फिर रात को मारा है, फिर MRI मैं खुद नाल होकर जाकर कटवाई है, ठीक है जी। तीसरी बार फिर उन्होंने छोटे भांजे को मतलब इधर से उठाकर वीगो डाले मंगवाए हैं और उठाकर और तोड़ फोड़। MLC का बता रहे हैं, MRI और टेस्ट होता है। MLC का ये बता रहे हैं, MLC काटी गई, उसके बावजूद FIR दर्ज नहीं हुई, इनको हरासा मजीद किया जा रहा है। और ये क्या चल रहा है, एक थाना है, यहाँ से कुछ ही फासले पे यहाँ पे वो चौकी मौजूद है, लेकिन इनकी बजाय सुनवाई होने के इनको हरासा किया जा रहा है। ये कौन सा टाइम जा रहा है, ये कौन सा दौर जा रहा है? ये जाएँ तो जाएँ ये लोग कहाँ? अगर कानून नाफज करने वाले लोग ही इस तरह की एक्टिविटीज़ करेंगे, इस तरह की वो जो गलत काम करेंगे, तो फिर ये लोग इंसाफ के लिए कहाँ जाएंगे? मैं अपने इस प्लेटफॉर्म से आला हुकाम जो भी कानून नाफज करने वाले इदारे हैं, मैं उनको रिक्वेस्ट करूँगा कि वो इस चीज़ में इन्वॉल्व हों और इसकी प्रॉपर तहकीकात की जाए, इसको प्रॉपर देखा जाए और इन लोगों को इंसाफ फराहम किया जाए। हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे पुलिस वालों से उनका मौक़िफ़ लेने के भी हमारे साथ रहिएगा। यहाँ से इजाज़त दें। छोटे भाइयों
جی خلیل کے بڑے بھائی ہیں یہاں پہ جن پہ پولیس گردی کی گئی ہے, یہاں پہ آ کے ان کو پولیس والوں نے مارا ہے اور یہ اپنی جگہ پہ بیٹھے تھے اور پولیس والوں نے یہاں آ کے ان کو مارا ہے بغیر کسی ایویڈنس کے, بغیر کسی پرمیشن کے یہاں آ کے ان کو جو ہے وہ مارا پیٹا ہے اور ان کو زبردستی کیا کیا کہتے رہے ہیں اور ان کا سامان کنویں میں گرایا ہے. یہ چشمدید گواہ ہیں, ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے. ہم ان کی زبانی جانتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا مسئلہ پیش آیا ہے. جی بتائیے گا. سر میں 12 بجے تھا پہنچے اپنی جگہ تھا. پہلے میری امی کے اور میری بھابھی کی ماریا نے انہوں نے میرے کی فون کیا تھا. میں پنڈی سکوٹی کم کرتا تھا. میری خالہ پہنچی, میں انہوں نے فاتح خوانی تک گیا سا. میں جو ہی تھا پہنچا تو پہلے نہ زنانیاں میرے کی ڈنڈے مارن لے کر میں نہ کسی قسم نے ہاتھ نہیں اٹھایا. انہوں نے نال ہی فون کر کے پولیس بلا لی ہے اور پولیس والے آنے وقت ہی میں دو مارنا شروع کر دیتا, مطلوب اور نعمان لڑکے نے. اور میرا جتنا بھی ادھر مٹیریل پڑا تھا وہ ڈالا منگا کر وہ سامان بھی اٹھا کے لے گئے ہیں. اور پھر میں نے تھانہ ڈومن پر رپورٹ دی تھی. انہوں نے بھی مجھے کہا کہ تم اپنی چوکی پر رابطہ کرو. انہوں نے اتنا مارا کہ میرے بالکل میں بے ہوش ہو گیا تھا. پھر دوبارہ انہوں نے مجھے رات 11 بجے پھر مجھے انہوں نے مارا اور میں تو اپنے سامان کی رکھوالی کر رہا تھا. آیا یہ 8-9 آدمی آیا, مجھے مارنا شروع کر دیا. پھر دوبارہ میں نے اپنی MRI کرایا, لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے کوئی پرچہ نہیں دیا, کوئی دفعہ نہیں لگائی, ان کو پوچھا پالا نہیں ہے. جب بھی آتے ہیں وہ میرے گھر میں آتے ہیں, میرا دروازہ کھڑکاتے ہیں, ہماری عورتوں کی بھی ہراساں کرتے ہیں اور ہمیں بھی ڈراتے ہیں تاکہ آپس میں یہ رزنامہ کر لیں, کیونکہ ان پالٹی سانگ ہے, انہوں نے ان کو بے شمار پیسے دیے. پولیس والوں نے بھی آپ کو مارا ہے؟ جی پولیس والوں نے بھی مطلوب اور نعمان دونوں نے مارا اور ASI اختر صاحب کے سامنے مجھے مارا ہے. اور چوکی پر لے کر ادھر بھی پھر مجھے دوبارہ تشدد کیا کہ اگر تم ان کی بات نہیں مانو گے تو تمہارے ساتھ یہی ہوتا رہے گا. ادھر بھی یہ ہوگا تھا اور گھر میں جاؤ گے تو وہ بھی مارتے ہیں. ہمارا جتنا بھی ادھر مٹیریل تھا کم 5 لاکھ روپے کا تھا, وہ سارا اٹھا کے لے گئے ہیں. کچھ کنویں میں پھینک دیا ہے, کچھ وہ دوسرے تیسرے دن چوری کر کے لے گئے. مثلا جو بھی آدمی آتا ہے رستے میں ساتھ ہی سڑک ہے جو گاڑی کھڑی کرتا ہے وہ سامان لے کے چلا جاتا ہے. میرا بھائی بہت غریب آدمی ہے, ابھی پینشن آئی وہ اس کو 2 مہینے بھی نہیں ہوئے, لیکن انہوں نے سارا اس کا ستیہ ناش کر دیا, اس کا سارا مٹیریل تباہ و برباد کر دیا اور اس کو ذہنی طور پر بھی تشدد بنا رہے ہیں. جب بھی ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں وہ 8-9 آدمی ہماری عورتوں کو بھی اور ہمیں بھی اغوا بھی کر لیتے ہیں. کبھی ہمیں مارتے ہیں, کبھی ہمیں ڈراتے ہیں, کبھی ہمیں تانے مہنے دیتے ہیں, جس سے مزید لڑائی کا خدشہ ہے. لیکن ہمیں گورنمنٹ پنجاب سے اور DG ISPR سے بھی چاہیے کہ اور DPO صاحب سے بھی چاہیے اور وزیر داخلہ شیخ رشید اور وزیر اعظم عمران خان سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ اپنی ٹیمیں موقع پر بھیجیں اور پورے گاؤں اکٹھا کر کے پوچھ لیں کہ ہم اگر غلط ہیں تو ہمیں سزا ملنی چاہیے, اگر ہم ٹھیک ہیں اور رائٹ ہیں تو پھر ان کو لوگوں کو پکڑنا چاہیے, ان کو پکڑنا چاہیے اور ہم جو اتنا ہمارا نقصان ہوا ہے وہ ان سے لے کر ہمیں دینا چاہیے. ایک بندہ اپنی زندگی کا ایک جو سنہری دور ہے, جو سنہری ٹائم ہے, وہ ہماری جو ہے ایک ادارے کو دیتا ہے اور جب وہ ریٹائرڈ ہوتا ہے تو اس کے ساتھ یہ سلوک ہوتا ہے. یہ قابل فکر بات ہے, قابل غور بات ہے ایسے اداروں کے لیے جو کہ سوئے پڑے ہیں, جو کہ خواب خرگوش کے مزے لے رہے ہیں اور ان لوگوں پہ یہ ظلم ٹوٹ رہے ہیں, ظلم کے پہاڑ ٹوٹ رہے ہیں. ان کو چاہیے کہ یہ فوراً سے پہلے یہ سٹیپ لیں اور ان کی پراپر انویسٹیگیشن کر کے ان کو انصاف فراہم کیا جائے. Sin Electronics. We deals in all type of LED, LCD, China brand and branded. Hi-Fi home theater, Boss Yamaha, Dana, Harman and all other brands available at Sin Electronics. For more detail, visit our shop, number 1, Hotel Al Haram, Sohrab Katrak Road, Geneva Market, Sadr, Karachi. ایک بھائی یہاں پہ موجود ہیں, یہ بھی اہل علاقہ ہیں, یہ بالکل ملحقہ ان کا گھر ہے. ہم ان سے بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ انہوں نے اس معاملے کو کیسے دیکھا اور وہاں پہ انہوں نے جو موقع پہ یہ موجود تھے وہاں پہ انہوں نے کیا دیکھا, تاکہ ہم اس کیس کو مزید جو ہے وہ ایزی بنانے کے لیے ہم ان کے جو کمنٹس ہیں وہ ضروری سمجھتے ہیں لینے. جی بھائیان, آپ نے اس دن کیا دیکھا, وہاں پہ یہ کیا واقعہ پیش آیا اور اس کا وہ آپ ہمیں اپنی زبانی بتائیے گا. جی دیکھیں, میرا نام آصف ہے اور جس جگہ پر یہ وقوع ہوا ہے اسی جگہ میری رہائش بھی ہے اور دکان بھی ہے. تقریباً رات 2:30 سے 2:45 کا
ٹائم تھا جس ٹائم یہ وقوع ہوا ہے. میں باہر اپنے صحن میں سویا ہوا تھا, ساتھ میری فیملی بھی تھی. تو شور کی کچھ آوازیں آئیں, تو جب میں نے اٹھ کر دیکھا تو میری دکان کا باہر جو بلب لائٹ ہے وہ انہوں نے توڑی ہوئی تھی کیونکہ روشنی تھی. تو جب میں نے دروازے سے نکل کر دیکھا تو ان بندوں نے مجھے بھی ہراساں کرنے کی کوشش کی اور اٹھانے کی دھمکی دی. میں اندر آ گیا, دروازہ بند کیا, دوبارہ دیوار سے جا کر دیکھا تو ان بندوں نے پھر مجھے ڈرایا دھمکایا, اور میری فیملی بھی باہر سوئی ہوئی تھی جو کہ تو لیڈیز تھیں, ان کو بھی انہوں نے ڈسٹرب کیا ہے, دھمکیاں دی ہیں کہ اس بندے کو بھی باہر نکالو اور اس کو بھی اٹھا کر لے جاؤ. اس سارے واقعے کا میں چشمدید گواہ ہوں, اور مجھے کچھ دھمکیاں بھی ملتی ہیں کہ تم یہ گواہی نہ دو, تمہارے ساتھ ایسا ویسا بھی کچھ ہو سکتا ہے. تو آصف وہ کتنے لوگ تھے اور کس طرح آپ نے جو دیکھا ہے وہ بتائیں کہ وہ تقریباً کتنے لوگ تھے اور وہ کس قسم کے لباس میں تھے, اور وہ کیا آپ سے باتیں کیا کر رہے تھے, کس طرح وہ انہوں نے, اور وہ جب انہوں نے خلیل کو اغوا کیا وہ بھی آپ نے دیکھا؟ جی سر, وہ سارا واقعہ میں نے دیکھا ہے. 2 ویگو ڈالے تھے جس میں تقریباً جو بندے میں نہیں پہچان سکا وہ باہر کے تھے. وہ قمیص شلوار میں تھے, کچھ نے اسلحہ اٹھایا ہوا تھا, کچھ نے ہاتھوں میں ڈنڈے یا ہاتھ وغیرہ اٹھائے ہوئے تھے, وہ سب نقاب میں تھے. تو کالے رنگ کے کپڑے سب نے قمیص شلواریں پہنی ہوئی تھی. کیونکہ 2 بندے ایسے ہیں جو میں نے ادھر گاؤں کے ہی ہیں جو میں نے پہچانے, اور وہ میں نے انویسٹیگیشن میں وہ ان کے نام بھی لکھوائے ہیں. تو باقی بندے میں نہیں پہچان سکا. جب وہ اس کو اٹھا کر اس کا سامان توڑ پھوڑ کر رہے تھے وہ بھی میں نے سارا دیکھا ہے. کچھ سامان وہ اٹھا کر لے کر گئے ہیں وہ بھی میں نے سارا دیکھا. جب وہ اس کو گاڑی میں بٹھا رہے تھے تو میں نے جب دیوار سے دیکھا تو وہ بندے میری طرف بھی لپکے ہیں کہ اس بندے کو بھی ساتھ لے کر چلو, اس کو بھی اٹھا لو, اس کا دروازہ کھٹکھٹاؤ اور اسے کہو کہ وہ بھی باہر آئے. جب وہ میری دیوار پہ آئے تو میری فیملی باہر سوئی ہوئی تھی جس سے ان کو بھی مطلب انہوں نے ڈسٹرب کیا ہے. تو یہ سارا واقعہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. ناظرین, اتنے نازک حالات میں اس طرح کے نازک حالات چل رہے ہیں, کیا ہمارے ادارے, کیا ہماری پولیس اس چیز کا انتظار کر رہی ہے کہ یہاں پہ خون خرابہ ہو جائے یا یہاں پہ یہ کام مزید بگڑتا کسی طے تک پہنچ جائے؟ کیا وہ اپنی سیلریاں اس لیے لے رہے ہیں کہ وہ عوام کو ریلیف نہ پہنچائیں؟ کیا وہ اپنی سیلریاں اس لیے لے رہے ہیں کہ ان کو ہراساں کیا جائے؟ کیا وہ اپنی سیلریاں اس لیے لے رہے ہیں کہ یہ اس طرح ان کو زود کوپ کریں اور انہی کو دبانے کی کوشش کریں؟ محمد خلیل کچھ ایویڈنس دکھانا چاہ رہے ہیں, وہ ہم ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ کیا ہے اور یہ کیا ایویڈنس ہے. جی خلیل بتائیں. جیسا کہ آصف نے بتایا کہ مجھے بھی دھمکیاں مل رہی ہیں. میرا ایک اور گواہ ذیشان علی, اس کو انہوں نے بغیر کسی وجہ سے, یہ سیشن اس کو آزاد کیا ہے, اس پہ جھوٹا مقدمہ بنایا تھا, سیشن اس کو آزاد کیا ہے, اس کو انہوں نے اپنے تعلقات کی بنیاد پہ صوبہ میں بند کر دیا ہے, اور بغیر کسی گرفتاری کے 10 دن ہو گئے وہ بندہ وہاں پہ بند ہے, اور صرف ان کی تعلقات ہیں, اور انہوں نے پیسہ یوز کیا وہاں پہ. اور میرے گواہ کو یہ اس کو بھی دھمکیاں مل رہی ہیں اور اس کو بھی وہاں پہ بند کروا دیا ہے. 10 دن ہو گئے گرفتاری اس کی نہیں ڈالی ہے اور اس کو وہاں پہ بند کر دیا گیا ہے تاکہ وہ یہ چلان ہے, یہ سیشن اس کو آزاد کیا ہے, صوبہ سے وہ آزاد ہے, لیکن آج بغیر کسی ثبوت کے اس کو بند کیا ہوا ہے, صرف کہ وہ میرے ساتھ میرا گواہ نہ بنے. اس لیے یہ گواہ کو اور میرے گواہ جتنے لوگ ہیں یہ ان کو دھمکیاں بھی مل رہی ہیں اور ان کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے. کچھ لوگوں کے ساتھ یہی اشور ہوگا. ناظرین, لمحہ شکریہ ہے. یہ آپ کس کے پاس جائیں, کہاں سے مدد مانگیں, یہ ایک میڈیا کے توسط سے ان کو یہ ایک امید کی کرن نظر آئی ہے. تو یہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان لوگوں کی, ان مظلوموں کی آواز اعلیٰ حکاموں تک ہم پہنچا رہے ہیں, اور وہ بھی اگر خواب خرگوش کے مزوں سے باہر نکلتے ہیں اور عوامی خادم ہونے کا جو دعویٰ کر رہے ہیں, اگر وہ ان تک یہ آواز پہنچتی ہے تو وہ اس چیز کا کیا آگے اقدام اٹھاتے ہیں اور کس طرح ان کا سدباب کیا جاتا ہے, ان کی مظلومیت کا مزید مذاق نہیں اڑایا جاتا اور ان کو انصاف فراہم کیا جاتا ہے, اس وقت کا انتظار رہے گا. یہاں سے اجازت دیں. اللہ نگہبان.